और एक खोए की जलेबी हो ना आपको हमारे रीनॉर्मलाइजिंग आप यू नो व्हाट इज द खोए की जलेबी अब हाँ, खोले व्हाट व्हाट? खोए की जलेबी बात खोए की जलेबी खोए की जलेबी, आई हैव हाँ नॉट हर्ड खोए की जलेबी। वो बहुत जबरदस्त होती वो खोए की जलेबी बोले तो हमारे पास की बहुत मशहूर है भाई तो इनको देखेंगे देखो अपन वो खोए की जलेबी खिलाते देखो अच्छा अच्छा। एड टू स्टेज हम्म, कैसे पागला के लोग ज्वाइन कर रहे हैं, यूनिवर्सल यूनिवर्सल ब्यूटी जी कैसे पागल लोग ज्वाइन कर रहे हैं। इससे पहले कौन था वो साहिल सिंह? इंडियन है उससे क्या होता हाँ, अमेजोन से आया हूँ। अरे आपको क्या करना है इस्लाम से अमेज़न से आप कहाँ से है ऐसा बोल आपको रहा पता जैसा है कि मुसलमान, ऐसा बोल रहा जैसा कि मुस्लिम और मोमिन को देखा नहीं, पहली बार देखा। अरे क्या है भाई कैसे कैसे? इस्लाम किधर से किधर चले जा रहा है इस्लाम को बचाओ जी साहिल सिंह कुनक को अरे क़यामत करीब है, तुम्हारे को जो ना पूरे तुम्हारे तुम्हारे बस की बात नहीं है ये। इस्लाम खत्म करना तुम्हारे बस की बात नहीं है। क्या करेंगे बोलो, तुम्हारे से तो अरे हो नहीं सकता। नको अरे खत्म नको करो जी खत्म कौन करो बोल रहे हैं तुम्हारे को तुम्हारे से चार तो हो शादियां नहीं पा रहा। आठ आठ शादियां करके बढ़ाओ इस्लाम को इस्लाम अरे सिखाता नहीं ही बोलो, चाहिए तुम्हारे एक बीवी से से बच्चे नहीं अक्सर भरते हो बोल गए। के 10 करो 12 करो तुम ही जलेबियां बनाना शुरू कर दिए। तुमसे नहीं हो पाएगा। अरे अरे ब्यूटी जी कहीं जी, आपको सदमा वदमा लग गया है क्या इस्लाम अरे साबित नहीं कर सक रहे बोल के मेरे को एक सदमा जी, हाँ मैं आराम से, मेरे को एक सदमा। फिर अरे मेरे को सदमा नहीं, खुशी है। आप लोग आज ना फिर भी उल्टा की सीधा की पढ़ रहे अच्छा हैं। ये तुम्हारा अल्लाह आया था लिखते लिखते भूल कहीं को जाता जी वो बोलो जान दो टॉपिक पे आ जाओ कंट्रोडिक्शन वाली आयतों पे बात करो तुम्हारा अल्लाह एक जगह ऐसा बोल के फिर बाद में दूसरी आयत कहीं को बोल देता है एक वक्त ये आयत बोल के दूसरी वक्त दूसरी आयत बोलते ऐसा कहीं को तुम्हारे अल्लाह भूल जाते कहीं को तुम्हारा कंफ्यूज करना चाह रहा हो। ऐसा तुम कंफ्यूज नहीं हुए फिर तुम कंफ्यूज होना चाह रहे तो तुमको कंफ्यूज कर रहा हो। हाँ जी अल्लाह करता ही अल्लाह गुमराह करता है आयत नंबर लियो अल्लाह गुमराह बहुत करता है मेरे को नहीं बहुत अच्छा हर करता किसी को है, बहुत अच्छा 19 की करता है, 71 बहुत अच्छा करता है। तुम्हारे जैसे हाँ लोगों को तो करना चाहिए। अरे रे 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 72 तो नहीं मिलेंगे तुम लोगों को तुम्हारे तुम लोग जैसे लोगों कोशिश को कितनी तो भी कर लो 72 तो मिलने वाले नहीं है यूनिवर्सल ब्यूटी तुम लोग कहीं को जल रहे, 72 मिले तो। हाँ नहीं मिलते ये या रखी हुई है सो पुरानी भी नहीं मिलती नहीं नहीं, तुम लोग कहीं को जल रहे, जल जल के मर रहे कहीं को। ये रखी हुई है सो पुरानी भी नहीं मिलने वाली है जाओ हाँ, तुम कहीं को जल जल हाँ, के ये हो रहे, राख हो जा रहे नहीं क्या? नहीं हमारे को जल हम एक्सपेक्टेशन नहीं रख रहे ना वो तुम लोगों का होगा हाल क्या उम्मीद करे थे रे भाई क्या अल्लाह अल्लाह बोले थे भाई किधर के कहाँ के कौन निकल रहा तुम लोगों को क्या मालूम
فقیر کو ہمیشہ برتن خالی دکھتی ہے. ہاں یہ دیکھو اسکرین کے اوپر آئے تھے, دیکھو پڑھو پڑھو. کیا پڑھنا ہے؟ عربی کیا ہے اس کی عربی لاؤ جی. پہلے اردو میں پڑھ لو, بعد میں عربی پڑھتے مگر ماں, پھر تم عربی بہت کے زیر ساتھ زبر میں اٹک جاتے. عربی کے ساتھ پڑھے تو مزہ آتا. ہاں پہلے اردو تو پڑھ لو. ہاں اگر اللہ چاہتا تو تمہیں ایک امت بنا دیتا, لیکن وہ گمراہ کرتا ہے جسے چاہتا ہے اور ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے. اور تم سے ضرور پوچھا جائے گا اس بارے میں جو تم کرتے تھے. تو کیا ہے اس میں؟ تو تمہارا اللہ چاہتا تو گمراہ کر, تمہارا اللہ ہی گمراہ کرنے کا کام کر رہا, تمہارا اللہ ہدایت دیتا ہوں کام بول رہا, گمراہ ہی تو کرتا تو وہ. تم گمراہ مت ہونا پھر, صحیح ہو رہے. ہاں تو اللہ چاہتا تو تمہارا گمراہ سب کو ایک ہی ہدایت دے دیتا, لیکن اتنا دم نہیں تھا, ہم جیسوں کو نہیں لا سکا اپنی پارٹی میں. گمراہ کا مطلب تم جو ہم ہے جیسوں غلط کو راستے پہ لے کے اپنی جا رہے. پارٹی میں, دیکھو ہم جیسوں کو اپنی پارٹی میں نہیں لا سکا, ہدایت نہیں دے سکا, اس کا جادو ہم پہ نہ چل سکا, تو اس کا تم لوگوں پہ چل گیا, چلا لو. تو کیا جادو تمہارا جادوگر کو تم کیا کرنے کا ہے بول کے تم اب جادو کرے. تمہارا اللہ چاہتا تو ہدایت دے دیتا تھا, تمہارے ارے اللہ کے پاس اتنا دم نہیں تھا سب کو ہدایت دینا, نہیں دے سکا. ارے ٹیڑے لوگوں کو کیا سیدھے کرتے سوچی. ارے ہاؤ جی, ٹیڑے تم لوگوں کو بیوقوف لوگوں کو کیا ہدایت دیتے سو جی, ہدایت تو ارے تم عقل مند کو دینا پڑتا. گورے چلے گئے لیکن گوروں کی جو نا چاٹوکاری ابھی تک باقی ہے. اربا چلے گئے مگر عربیوں کی گیری چل رہی ارے یہاں کوئی پہ, ایک عرب کون کدھر سے پیدا کوئی ہوئے بھی نہیں معلوم, مگر عربیوں کے مکہ کے لوگ آئے سو عربی کے مکہ کی چل رہی کوئی مکاری. بھی نہیں آئے, کوئی بھی عرب. کہاں سے آئے, کدھر سے آئے تھے, سعودی میں تمہارے چچا, یہاں پہ اسلام آیا کیسا, ہم تو یہاں پہ کوئی عربی اسلام پہلے تھا نہیں. یہاں پہ عربی کو تو بول رہا تمہارے کو. مکہ کے مکارا تلوارا لے کے انڈیا میں کون گھسے تھے تو اسلام ہاں آیا, نہیں تو کئی کو آتا تھا. تو وہ مکاروں کے عربیہ ہے, ہم لوگ انگریزوں کے ہے بول رہے, مگر ہم تو ہاں براؤن ہے بھائی, انڈین ہے, نہ وائٹ ہے نہ وہ ہے, ہم تو ہماری اصل مٹی کے براؤن ہے. تو مکہ کے مکانات دیکھ کے جب ہمارے حضور مدینہ چلے گئے. ارے حضور تو بول کے گئے بھیجو, ادھر جاؤ رے مکہ کے مکارا بول کے, تو یہاں وہاں گھسنا چالو کرے, جدھر سے مل رہا لوٹو بول کے, تو وہ انڈیا میں بھی ویسی چاہ گئے تھے. تو تم لوگ کیا وہ لوٹے جی عربیوں تمہارے کے کو, کیا باقی رہ لوٹے کیا گئے. تمہارا, کیا لوٹے جی او تمہارا. ہو, کیا لوٹے, کیا تھا ان کا نے, وہ ایک کپڑا بیوی 4 شادیاں تو کر لیے تھے مگر بیویوں کو کپڑے دینے نہیں رہتے تھے, یہاں سے لوٹے بول کے تو دولت تھی. افغانستان یہاں ترکی کدھر نہیں لوٹ کے لے کے گئے. ہسٹری پڑھے سے نہیں ہے تم, انڈین ہسٹری. ہمارے حضور لوٹے. حضور کے تمہارے پائے دے حضور کے پائدے نکل گئے سو 72 حوروں پیادے کی پیادے راہ میں. فائدے نہیں, پیادے بول رہے. ہاؤ جی, 72 حوروں کی آڑ میں نکل گئی سو فوج. ارے کہاں کے یہاں 72 جی, کتے ہم کی کو اب بھی تم بولے ہم نا, کو اگر ملتے تو ہم کو صحیح, اگر تم بغیر حور ہم کے کو اگر ہنستے یہ 72 کوشش مل کر رہے. رہے اگر ہمارے کو 72 مل رہے ہیں, تم کہاں پڑے گی, بہت اچھا پڑے. ہمارے کو 72 نہیں, میں تو بول رہا ہوں کہ 70, مطلب 142 ملنا چاہیے, 142 ڈبل. ارے ہاؤ جی, حساب ہی نہیں ہے. ہاں جتنے اپنے اللہ کی راہ میں گردنا کاٹتے جاؤ گے ہورا ملتے جائیں گے, شہید ہوتے جاؤ گے ہم ہورا تو ملتے دیکھو, جائیں گے. ہمارے کو دیکھو فلسطین میں اب کتنے لوگ نہیں مر رہے, تھوڑی بہت تکلیف ہوتی ہے دنیا میں, ہاں لیکن وہاں تو 72 ہو اس کے رہے بعد ہیں. اچھا
हाँ 72 हूरों के अलावा क्या है, जरा हाँ जन्नत की तारीफ कर दो तुम आज। देखो, बाद लोगों चलो। को तो 72 मिल रहे हैं, बाद लोगों को 142 मिल रहे हैं हाँ ना, तो तुम और क्यों तो चल रहे हो? देखो, और एक वही नहीं, हम कहीं को उछल रहे भाई, तुम्हारे अल्लाह को, तुम्हारे रसूल को, औरतों के बात, औरतों का ही मजा खाली, और दूसरा क्या, शराब, औरतें, अंगूर की शराब, खजूर की शराब, और नहरें, जन्नत में तुम्हारे हैज अरे, क्या, अय्याशी, खाली शराब पीना, तो तुम औरतें, काहे को ये चल तो रहे? ठरकिया। तुम काहे को अरे चल रहे हो हाँ जन्नत से? जी, पीने वाले ठरकियां, अगर तुम्हारे को ठरकियों भी को अगर और क्या चाहिए तो होना। सुनो, तुमको भी अगर जन्नत चाहिए तो तुम अच्छे कामा करो दुनिया में। तुम्हारी जन्नत फुगट में नक्को बा, अपने को, तुम लोग कुछ कौन सी मिलती, अपने को तो फुगट में नक्को। जन्नत में औरतों को क्या है, आदमियों को क्या है, खाली तुम लोग ये ख्वाहिश में निकल अरे गए, जन्नत में हमला है 72, ना आदमी। 150। अरे अरे हूरों के वास्ते हमला है ना, औरतों के वास्ते, हूरों के वास्ते हम लोग है ना। हाँ वही, ये देखो, ये तुम्हारा वो भी अल्लाह की आयत, वो भी देखो, वो भी जन्नत में गुमराह दाखिल करता हुए है तो। ना। वैसे औरतें जन्नत में दाखिल नहीं होती ज्यादा, औरतें हम्म कम है कभी जन्नत में। हाँ। हाँ जी, तुम्हारे रसूल बोले, अरे रे रे रे, वो हदीस अब भी चल रही थी, कौन की बंदा आया तो औरत को क्या बेस के ऊपर जहन्नुमी बोल रहे हैं तुम्हारे रसूल, उसको जो है सो हाँ औरतों को जो है सो वो लोग दीन में हाँ नाखिस है, तुम लोग नमाज नहीं हाँ पढ़ते हाँ। और रोजा रहे, क्योंकि तुमको हैज आता है इसलिए तुम लोग दीन में नाखिस है। क्या अच्छी वजह बताए भाई, बहाना क्या अच्छी बचाया। बहाना है भाई। बहाना तो बनाया तो उन्हीं से ना, वो रीजन से कैसा कम कर सकता है इबादत को, तुम बोलो। लेकिन अक्लमंद औरत क्या करती मालूम है? अक्लमंद हाँ औरत वही टाइम में जिक्र करती, खड़े बैठे लेटे, चलते तो फिरते। तुम्हारा रसूल तो ठहरे बैठे जिक्र करो, उसका अजर दे, तो इसने बोल रहा तुम दीन में नाखस हो, तुम अकल में भी नाखस हो, इसलिए तुम लोग जहन्नम में ज्यादा हो, बोल रहा तुम्हारा रसूल और तुम्हारा अल्लाह। तो ये तो बेबुनियाद किससे शिकायत वजह है है, तुम्हारी? तुम्हारा रसूल अल्लाह बनाया सो इन औरत को और खवातीन को, औरतों तुम्हारे को, तो वो वही भाई, है, वो उसमें खुद हमारी की उसकी क्या गलती है। हमसे शिकायतें आपके खत्म ही नहीं हो रहे। अगर शिकायतें कितनी है आखिर? तुम्हारा इस्लाम के गलतियां खत्म ही नहीं कर रहा, हर एक चीज ढूंढते जाओ, निकलते, देखो दीन में नाखस औरत को कसूरवार बना दे रहे। वही रिपीट वही रिपीट वही रिपीट, कितने बार रिपीट होते भाई? ये चीजें रिपीट अरे हो रहे आप। ये हदीस के ऊपर कब डिस्कशन हुई, मारने की हदीस पे करे थे, देखो दीन में नाखिस है, हजार रसूल बार बोले रिपीट सो। करे होंगे, हाँ 1000 बार रिपीट करते तो लाई की बात। अरे है सो बात है, 1000 बार सच को कितने भी बार बोलो वही चीज रहती, बदलते थोड़ी। तो फिर कहीं को 1000 बार कहीं को रिपीट करना? अरे कई को नहीं, तुम लोग दिन में 5 बार अजान कई को रिपीट कर रहे, फिर एक बार कर दिए हो गया ना, रोज रोज कई को कर रहे, दिन में 5 बार, सुबह को, शाम को, दोपहर को, इशा कितनी को, बार बोले थे मगरिब कि को। हाँ जी, एक बार अजान दिए तो भी 72 बोले उतना, तो इस दिन में पांच वो पांच बार कई को दे वो रहे। नहीं भाई, वो 73 नहीं होते ना, 72 ही रहते, 73 होते क्या? हाँ तो तुम लोग दिन में 5 बार नमाज पढ़ने से क्या 1000 वो हो जाते, वो भी तो जितनी है उतनी ही रहती नमाज, रोज नहीं, रोज होते हर होते वक्त कई को होते दे रहे फिर। एक हाँ एक नमाज ज्यादा होते रहते, हम्म ज्यादा होते। हाँ तो फिर कई को पढ़ लेना ना वही फिर। पढ़ लेना ना अपन। हाँ पढ़ लो, तुम तुम पढ़ लो, अपना पढ़ ले रहे भाई, तुम तुमको क्या बोलो हो रहा? दीन में औरत नाखिस होने की क्या, ये क्या वजह है, बोलो मेरे को। अरे तुम दीन छोड़ दिए ना, जब कहीं तुम्हारा क्या वास्ता नहीं, तुम इस दीन वजह से छोड़ा मैं, तुम ये आयत को छोड़ साबित दिया? करो। बहुत अच्छा करे, बहुत अच्छा करे, तुम हाँ छोड़ दियो, तुम्हारे मालूम ना, बहुत अच्छा करे। स्क्रीन पे लाना। अभी तुम्हारे ऐसे कोई लोग आए तो बोलो, उनको बोलो छोड़ दो, बोल के छोड़ देते हो ना।
अक्लमंद रहा तो छोड़ देता, तुम्हारे जैसा पिच्ची रहा तो ऐसे मैं तो बोल पूछता। रहा हूँ कि ना, मैं तो बोल रहा हूँ कि ना, हम्म, तुम जैसे लोग छोड़ ही देना अच्छा है। हाँ हाँ, एकदम वही हमारी अकल का तुम्हारी अकल का है मुकाबला। तुम्हारे अल्लाह का हम जैसों के ऊपर बस न चला, इस वास्ते दम न था तो छोड़ दिया हम लोगों को हिदायत देने को। ये देखो पागला स्क्रीन के ऊपर है, रोजा ये नहीं रखने की वजह, ये क्या वजह मुनासिब है? औरतों को गवाही, मर्द की गवाही से निफ्स नहीं है क्या? रसूल बोल रहे। हाँ हदीस नंबर ये देखो, सही अल बुखारी की 304 304। यहाँ पे अच्छा बोल रहे, देखो मर्द को गवाही से निफ्स नहीं है क्या? जी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बस यही इसकी अकल का नाक़िस है, यानी वो अकल में कम है। फिर आपने पूछा कि या ऐसा नहीं है कि जब औरत हाइजा होती तो ना वो नमाज पढ़ सकती ना रोजा रख सकती? तो औरतों ने कहा ऐसा ही है। ये चीज समझाए तुम्हारे रसूल। रोजा नहीं, हैज आया तो तुम लोग नमाज नहीं पढ़ सकते, रोजा नहीं कर सकते, इसलिए तुम लोग दीन में नाक़िस है, इसलिए जहन्नुम में भरे हुए है बोले। पूरी हदीस पढ़ो, ये चोगली जो करते, यहाँ नहीं लिखे हुआ है चुगली करते बोल के। एक औरत दूसरी औरत से अगर मिली तो खत्म। तुम्हारा रसूल यहाँ चुगली बोल के लिखा क्या? तुम्हारा रसूल नमाज नहीं पढ़ती? पूरी हदीस पढ़ो ना, स्क्रीन पे है ना, एक बार पढ़ लो ना। वो दूसरी हदीस में रहता। यहाँ नहीं है, यहाँ पे दीन में नाक़िस होने जहन्नुम में जा। ये देखो फिर से शुरू में है, देखो शुरू में देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लान तान बहुत करती हो, हाँ, लेकिन दीन में भी तुम नाक़िस हो, तुम नमाज नहीं पढ़ सकती ना रोजा रह सकती। तो यहाँ नमाज बोल रहे नहीं बोल रहे, नमाज रोजा बोल रहे नहीं बोल रहे रसूल। नहीं, आप जो ना इस पर लान तानित कर देते हो, आप तुम औरत हो के साबित कर दिए, सही बात कर दिए ये। अरे तो तुम आपा और आदमियों में के आपा हो के औरतों के जैसे तुम शिकायत नको करो। यहाँ पे जो आयत है वो आयत को पढ़ के बात कर सकते तो करो। औरतें हाइजा हो तो ना नमाज पढ़ सकती है ना रोजा रख सकती है, ऐसी वजह बताएं। क्या ये हाइज आना क्या औरत के हाथ में है? नेचुरली है ना वो। तो ये रीजन कैसा बताए तुम्हारे रसूल? लेकिन वो एजुकेट तो कर सकती है, लोगों को पढ़ा सकती, तालीम दे सकती ना। यहाँ वो भी नहीं बताया, यहाँ पे वो रीजन भी नहीं है ये हदीस में। सीधा डायरेक्ट तुम हाइजा, नमाज रोजा तुम्हारी कमी है इसलिए तुम जहन्नमी है। वो दूसरी हदीस में आता जी। ये हदीस में यहाँ पे ये रीजन है, कौन सी भी हदीस में नहीं है, यही है। ये तो है। तो ये रीजन कैसा हो सकता बोलो? औरत का हैज आना, नमाज नहीं पढ़ना, रोजा नहीं पढ़ना, जहन्नुम में जाने का रीजन ये कैसा हो सकता? जहन्नुम नहीं लिखा ना यहाँ पे। नहीं देखो नीचे, जहन्नुम में तुम भरे हुए रहेंगे। क्या पढ़े जी? यू भी पढ़ो जी, पढ़ो शुरू से पढ़ो। हाँ ऐसा दीन में नुकसान पढ़ो, ऊपर से पढ़ो। अब देखिए, औरतों के पास औरतों की जमात सदका करो, क्योंकि मैंने जहन्नुम में ज्यादा तुम्ही को देखा है। तो ये जहन्नुम से बचाने के लिए बोल रहे, सदका करो, तुम्ही को तो देखा है, सदका करो। यहाँ पे अरे तो तुम लोगों की आदि है नाक़िस औरतों को बोले, मगर तुम कहीं नहीं भाई, आप वो जो भी नाक़िसपन जो ना, जो दीन का साबित हो रहा है, तो उसको सदक़े से रिप्लेस करो। वो अपना जो दीन का जो है ना, वो कमी उस सदक़े से, मतलब मैं तुम्हारे को सुनाता हूँ, ठहरो। तुम भी नहीं, अकल में नाक़िस है, ठहरो। तुम अकल में नाक़िस है, तुम भी रसूल जैसा बोले नहीं औरतों को तुम नाक़िस है बल्कि। यहाँ देखो, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल ज़ुहा के फितर में ईदगाह
है, ईदगाह से तशरीफ ले गए, वहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को पास से गुजरते और गुजरते वहां नमाज पढ़ के जा रहे थे तो गुजरे औरतों गुजरे के गुजरे गुजरते, हाँ, और फरमाया औरतों गुजरे की गुजरे जमात गुजरते नहीं, गुजरे। हाँ गुजरे जी, गुजरे। फरमाया कि औरतों की जमात सदका करो क्योंकि मैंने जहन्नुम में ज्यादा तुम ही को देखा है। इन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह ऐसा क्यों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लान तान बहुत करती हो और शहरों की नाशुक्री करती हो, बावजूद ये तो सही है, अकल। शोहरों की सुनो जी नाशुक्री पूरी, करने वाली। चुप सबर अरे, करो, अल्लाह सबर रखो शोहर बोला ना। की नाशुक्री तो जरूर करती, देखो। हाँ हाँ, वो तुम्हारी बीवी कर। सुनो पूरी हदीस सुनो, पूरी सुनो। औरतों की शौहर की नाशुक्री करती है बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के। मैंने तुमसे ज्यादा किसी को भी एक अक्लमंद और तजुर्बाकार आदमी को दीवाना बना देने वाली नहीं देखा। यानी औरतों को, आदमियों को दीवाना बनाने वाला के भी इल्जाम लगा रही। औरतें ने अर्ज किया कि हमारे दीन और हमारी अकल में नुकसान क्या है या रसूल अल्लाह? आपने फरमाया कि औरतों की गवाही मर्द की गवाही से नफ्स नहीं है क्या? औरतों की गवाही आदमियों की गवाही से आदी नहीं है क्या? इन्होंने कहा जी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया बस यही इस अकल का नुकसान है। फिर आपने पूछा क्या क्या ऐसा नहीं है कि जब औरतें हाइजा हो तो ना नमाज पढ़ सकती है ना रोजा दे सकती है? औरतों ने कहा ऐसा है। पूरी हदीस अब पढ़े, आया समझ में? हदीस सुने पूरी बराबर से, पूरी कीजिए। हदीस समझे? हाँ क्या औरत शोहर की नाशुक्री नहीं करती? हाँ हाँ, लिखे हुआ है तो क्या लिखे हुआ। इस दौर में एक औरत शोहर की नाशुक्री नहीं करती क्या? औरत हैज आया तो नमाज में कम है, तुम अकल में कम है, मेरे ये भी सवाल बोल का रही जवाब नहीं बोल दो रही? पहले। खाली शौहर या हैज होने की वजह से तुम रोजा नहीं रख सकती, नमाज नहीं पढ़ सकती, ये भी लिखे हुआ है, नहीं बोलो। और इस वजह से इन्हीं देना के सदका देना, इस वजह से कि उसको हैज आता, नहीं भाई, वो तो बात ये आपकी है, रीजन। वो बात करता मैं हूँ, लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये बोल रहा हूँ, आप अपने शोहर की नाशुक्री करे या नहीं करे? हाँ या ना तुम बोलो। अपनी बीवी की नाशुक्री करे नहीं करे? तुम भी, मैं क्या करूँ? मर्द हजरत भी बीवी की नाशुक्री करते, सुबह से क्या शाम तक करना? उन्हें इतनी खिदमत करती, उसका एहसान नहीं मानते। तुम लोग भी नाशुक्रे हो बीवियों के, तुम लोग भी हो नाशुक्रे। खाली वन साइड क्यों बोलते? हाँ नाशुक्री करते? हाँ, हम लोग क्या क्या बोले? नाशुक्री करते? हम लोग क्या हाँ नाशुक्री करते? हम लोग क्या हाँ करते जी, बोलो? उसके उसके चीजें पूरी, उसकी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करते। जो जिम्मेदारी लिखी हुई है वो नाशुक्री छुई अरे बात। घर घर पे हाँ घर हाँ, पे उसी सारी को नाशुक्री जिम्मेदारी। बोलते। ये देखो, नहीं, घर पे सारी, देखो, शोहर अगर नहीं कमाया, शोहर जो ना अगर कहीं चले गया बेचारा, कहीं यानी कि 2 3 3 दिन गया, तो बीवी जो ना शोहर की जो ना वफादार अगर है तो ना अमानतदार रहती, और जो ना शोहर से अटैच रहती, बात करती, हमदर्दी करती, क्या तकलीफ है बोलती। अब ये औरत जो ना दूसरों से जो ना खत्म मठारू शुरू कर। अरे तुम मर्द अजहर, तुम लोगों को कहा है इजाजत? क्या तुम लोग 3 दिन बाहर गए तो तुम लोग का क्या नहीं देख के आए, बल्कि क्या गारंटी है? तुम लोगों के तो अनले किधर कितने भी लौंडिया प्लस अखिबा करने वाली औरतें अपने पास आ गए, अरे उन्हीं मर्जी पे मेरे से फिदा हो गई बोले तो तुम लोगों का दिल भी ऐसा निकल जाता। तुम अल्लाह दोनों को भी नजरे नीचे रखो बोला ना। तुम लोगों को कौन सा परमिशन है कि तुम जाके तुम लोग ऐसा जाके नहीं करते? ये रीजन तुम्हारा गलत है। तुम लोग आदमियां भी तो जाते इधर उधर, तो तुम अरे लोग भाई, कौन से औरतें भी औरतों के बहुत अच्छे तुम रहते। वफादार है? हम्म?
سنو، عورتیں بہت اچھے رہتے، لیکن ہوں میں اکثریت میجارٹی عورتوں کی ایسی ہے بول کے بولنا چاہ رہے ہیں اس حدیث میں. ہاں میں بھی اکثر میجورٹی آدمیوں کی ایسی ہے، عورتوں کی نہیں ہے بولنا چاہ رہی ہوں. آدمیاں بھی ایسے ہو سکتے، لان تان غیبت کرنے والے، یہ صفت آدمیوں میں بھی ہو سکتی. تم کیوں دیکھیے، عورت کو یہ ایک ہی لفظ پہ عورت کو پکڑے؟ دونوں طرف بات کرنا ہے. میں ایک بات بولوں. ہوں، فوراً جنا اگر شوہر سے کچھ غلطی ہو گئی، اونچ نیچ ہو گئی، تو ہوں. اپنے باپ کو، اپنے بھائی کو سب انوالو کر کے جو عورت جو بناتی، ہوں. اس لحاظ سے بول رہے ہیں کہ جو نا اکثریت تمہارے majority، گھر کی اسٹوری نکو، تمہارے گھر کی اسٹوری ارے نکو جی. تم ہر جو گھر ہے کی سو یہ بھی ہے. اسلام کی اسٹوری میرے گھر بولو. میں یہاں پہ اسلام حیض کے معاملے میں دین میں ناقص ہے. تم نماز روزہ نہیں رکھ سکتی، اس بات کا جواب دیو میرے کو. حیض آنے کی وجہ سے نماز نہیں پڑھ سکتی، روزہ نہیں رہ سکتی، تو ناقص کیسا ہو سکتی؟ بولو. وہی ٹاپک پہ پہلے بات کر کے پھر دوسرا بولو، دوسرے اسٹوریاں سناؤ. میں جو 1 گھنٹہ میں جو سنتا ہوں، میں جو پہلے سوال یہ ثابت میں کرو. جو میں جو سوال کر رہا ہوں، آپ اس کا ایک جواب نہیں دیا اب تک. کیوں نہیں دیا؟ اور تک ناشکری نہیں ہو سکتی بولے تو آدمیاں بھی ناشکرے نہیں ہو سکتے. کیا بولا؟ جواب پہ جواب دے رہا ہوں میں آپ کو کنٹینیو. وہ بولے تو میں ہاں، کیا بولا؟ میجارٹی عورتوں کی ایسی ہے بول کے بولنا چاہ رہے ہیں اس حدیث میں. میجارٹی میں آدمیوں بولا کی بھی، عورتوں کنے ایک آدمی 4 5 کنے جاتا، انہیں کون سا عورت سے وفا کر رہا. میں بھی یہی بول رہا ہوں. ایسا نہیں رہتا، ایسا نہیں رہتا. ہاں، آپ سمجھو، ایسا نہیں رہتا. میجارٹی آپ سمجھو. مردوں کو بیوقوف بنانے کا کام تو عورت کر رہی نا. تو آدمی عورتوں کو بیوقوف نہیں بناتے؟ عورتوں کا پیسہ کہاں لوٹنے کا موقع ملا تو جا کے بنانا نہیں پڑتا. لوٹتے؟ ہاں، بیوقوف بنا رہی کیا؟ تو دوسرے طریقے سے مرد بنا لیتے. ارے آدمی بھی بنا رہے. یہاں پہ میرے کو اس بات کا جواب دیو. لاسٹ وارننگ دے رہی ہوں میں آپ کو، اس سے زیادہ میں ڈسکشن نہیں کھینچ سکتی. عورت کو حیض آنے کی وجہ رسول دین میں ناقص ہے. نماز تم کم پڑھتے، روزہ نہیں رکھ سکتے، یہ بات ثابت کرو. اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ اس میں اس کا یہی قصور ہے کہ اس حالت میں بھی وہ بہت سے اچھے کام کر سکتی، صدقہ کر سکتی. تو وہی تو بتا رہے کہ جناب، یہاں پہ صدقہ کرتی، صحیح صدقہ بھی انہیں کئی کو کرنا. وہ بیماری انہیں اپنے سے خود سے جوڑ لی سو ہے کیا؟ اس کو نیچرل ہے نا وہ. ارے عورت بھی پراپرٹی ہولڈر ہے، عورت کے پاس بھی پراپرٹی ہو سکتی ہے، وہ بھی بات کماتی، وہ بھی کما یو سکتی. بھی 1 منٹ. بات پراپرٹی کی وہی نہیں ہو رہی. میں یہاں پہ آپ کو بول رہی ہوں کہ جب عورتیں کے نیچرل چیز کا نقص اس کے پاس ہے تو انہیں اس کا کیوں زکوٰۃ دینا؟ کیا انہیں وہ بیماری حیض آنا کیا اپنے سے خود سے بنا لی سو ہے ہر ایک عورت؟ ارے مینسنس اس کو یہی جو تو آتے اس میں اس کا صدقہ کیوں دینا انہیں صدقہ؟ انہیں اپنے صدقہ سے بنائی کیا وہ بیماری؟ ارے اچھی بات کرنا بھی اپنے شوہر سے صدقہ ہے. صدقہ تو کئی یہاں قسم کا پہ ہوتا. تم اب بھی بولے اس وقت میں نماز نہیں پڑھ سکتی تو صدقہ دیو بول رہی. تو ہاں، کیا انہیں صدقہ کئی کو دینا یہ بیماری میں اس کا ہاتھ ہے؟ انہیں صدقہ تو دے کے دیکھیے، پیسے دے کے چھوٹنے کو؟ پیسہ لینے والا اللہ ارے کدھر لوگوں سے کو بھی بول رہے ہیں اللہ اپنے. پیسے لیتا؟ بیماری خود دے رہا عورت کو نیچرل تھنکنگ پہ، وہ صدقہ مانگ رہا اس ہاں، کو نماز نہیں پڑھ سکتی. بلیک میلر تو اللہ لیتا ہے اللہ ہے کیا پیسے. بلیک میل ہے؟ پھر کائی کا صدقہ مانگتا جی حیض کی حالت میں نماز نہیں پڑھنے کا؟ اللہ کو ضرورت ہے پیسے کی. پھر کس کو دینا؟ کئی کو معاف کر رہا پھر پیسے لے کے؟ اس میں کیوں بول رہا کہ حیض کی حالت میں پیسے دیو؟ ارے اپنے جیسے لوگوں کی مدد کرو بول رہا. ہارے تو تم بولے دین میں ناقص ہے، کئی کو بول رہا پھر حیض آنے کا ریزن دین میں ہے نہیں ناقص ہے کیسا ہو سکتا؟ ہے نہیں ہے اس میں.
اس میں جو نا وہ ارے یہ دیکھو نماز پڑھ تم سکتی کیا؟ لوگوں کا نے تمہارے اللہ کے گیما سمجھنے کی اتنا کیپیسٹی نہیں، اتنا برین نہیں تم لوگوں کا نے، کھلے کھلے آیاتاں دیکھ کے تم لوگ اندھے ہو، سمجھنا نہیں چاہ رہی۔ یہاں پہ کلیئر مینشن ہے عورت کو ایک نیچرل چیز ہونے کی وجہ کا مذاق اڑایا جا رہا، تم اور تمہارا اللہ، اور تم بول رہی کہ اس حالت میں انہیں پیسے دے کے چھٹ جا سکتی، اس کو زکات دیو بول رہی۔ ارے تو پیسہ دینا وہ حالت میں عورت کو کیوں جائز ہے؟ کیوں دینا انہیں پیسہ؟ کتنا بے خوفی آنا تمہارا انداز ہے۔ یہ تو میں بولوں گا نا تمہارا اللہ کو پیسے کی ضرورت ہے کیا؟ ہاں، ضرورت ہے، ہاں ضرورت ہے ضرورت بول کے تو بول رہا، نہ تو اس کو پیسوں سے واسطہ کیا تھا؟ بس یہی تو آپ کی سمجھ ہے، یہی تو آپ یہ کی سمجھ پہلے ثابت کرو جی، ناقص ہونے کا ریزن حیض ہے کیوں بول رہا، اس کا کیا قصور ہے، یہ ثابت کر کے دوسری پوائنٹ پہ جاؤ تم آج۔ عورت کو ایزی ٹاسک دیا گیا، مرد کو جتنا ڈیفیکلٹ ٹاسک ہے عورت کو اتنا ایزی ٹاسک ہے۔ کیا ٹاسک ہے؟ کیا ٹاسک ہے؟ عورت اور مرد زکات دینے والے، یہ کیا ٹاسک ہے؟ عورت کے لیے ہر چیز جو نا معاف ہے، صرف وہ گھر اگر وفادار اگر ہے، گھر کی وفادار ہے تو۔ مسٹر یو بی آر یو ناؤ مینٹل؟ تم اب بھی بولے کہ عورت کو حیض میں نماز نہیں پڑھنے کی تک معافی نہیں ہے، اب بھی تم بول رہے اس کو چھوٹ ہے؟ تو اب نماز بھی پڑھ تم سکتی بولے تھی۔ کہ نماز کی معافی، اس کو حیض کی حالت میں نماز چھٹری سو معافی نہیں ہے، تم عورت کو آسانی ہے بول رہی، اس کو تو بیچاری کو اس کا بھی صدقہ دیو بول رہی، پیسے مانگ رہی پیسے۔ ارے بھائی وہاں پہ سزا نہیں سنا رہے، انکریج کر رہے، انکریج۔ سزا جہنم میں کو کیا کمینے ہے جی تم یوں بھی، اما ذرہ تمہارے میں شرم والی نام کی چیز، یہاں جہنم میں عورتوں میں تم کو بھرے ہوئے دیکھا بول کے اوپر بول رہی نا، وہ دوسری جہنم برائیوں میں کی تم وجہ لوگوں کی تعداد زیادہ برائیوں ہے کی وجہ اس سے، وجہ سے کہ وہ دوسری برائیوں کی وجہ سے میں نے ایسا ایک دیکھو نہیں، ایک بس تم میں اتنا مادہ نہیں ہے، تم ایسے ہمت والے آدمی نہیں ہے، جاؤ اپنے بیوی کے ناشکری کے پلوں میں بیٹھو، تم لوگوں کا کام نہیں ہے یہ سچائی قبول کرنا، نہیں ہے تم لوگوں کی بس کی بات۔ 2 منٹ میں ٹھنڈے پڑ گئے مگر زبان سے بولنے کے واسطے ہمت نہیں ہے تمہارے کو۔ اگر آج کے بعد تم میرے پاس آ رہے نا تو یہ آیت کو دیکھنا عورت کا اس کے اندر کیا قصور ہے، تمہارا ضمیر اگر 1% بھی ہے تو یہ آیت تمہارا اللہ کہیں کو لکھا اس کو کیسا قصوروار بتا رہے، یہ بات کی ثابت کرو۔ عورت کو برابر اس کو چھوٹ ہے، اس کو قدرتی بیماری کی تک چھوٹ نہیں دے رہا تمہارا اللہ، اتنا اس کو ہر چیز کے اوپر بندشاں ہے، تھوڑا تمہارے کو یہ قبول کر رہا نہیں، اس کی سزا کہاں ہے؟ کہتے کیا پلٹ مار ہے، جہنم میں تم لوگوں کی تعداد بھری ہوئی رہیں گی بول کے، تم جیسوں کے بس کی بات نہیں ہے بھائی، سچائی قبول کرنا، اسلام یہی دکھا رہا، یہ اس کو ایکسپٹ کرنا ہمت والوں کا کام ہے، تم لوگ کہاں گھسے یہاں اسلام کو ثابت کرنے، کچرے کو نہیں ہو سکتا یہ بندے سے۔ کچھ سپر چیٹ ہے کیا دیکھ لیتے ہیں؟ ہمارے ساتھ ایک کیو مین